अस्सलामु अलैकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा, आयत नंबर 26। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यضرب إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة أن يضرب مثلا ما بعوضة مثلا ثا नरमी से, जिस तरह से दाल इसी तरह से था, इसमें सीन की आवाज नहीं आनी चाहिए। مثلا ما بعوضة فما فوقها مثلا ما بعوضة فما فوقها مثلا ما بعوضة فما فوقها देखिए مثلا ما फिर से पढ़ें। إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة مثلا ما بعوضة فما فوقها فوق ऊंची आवाज से فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم فأما الذين آمنوا فيعلمون آمنوا नू सही पढ़ा है मैंने। नून गुन्ना की आवाज नहीं आएगी, ठीक है। जो उर्दू में एक नून गुन्ना होता है ना, क्यों में जैसे, वो वाली आवाज नहीं आएगी।
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم أنه الحق من ربهم أنه الحق من ربهم أنه الحق حق أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا فيقولون या के ऊपर सिर्फ जबर है, इसको लंबा नहीं यक़ूलूना नहीं पढ़ेंगे, यक़ूलूना। फयक़ूलून फयक़ूलून माज़ा अराद अल्लाहु अराद अल्लाहु, इस हमजा को वाज़े करें, माज़ा अराद अल्लाहु अराद अल्लाहु अराद अल्लाहु बिहाज़ा मसला मसला بهذا مثلا وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا फिर से يضل به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا युदिल्लु, लाम पे जो पेश है इसको, इसमें लो की साउंड नहीं आनी चाहिए, लू। और वयहदी, इसको यहदी यूं नहीं पढ़ना, ठीक है, यहदी। वयहदी बिही कैसीरा,
يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا ويهدي दाल के आगे या नजर आ रहा है, इसको भी पढ़ेंगे, ठीक है। यहदी यूं नहीं, यहदी। फिर से वयहदी। वमा युदिल्लु बिही इल्ला الفاسقين युदिल्लु युदिल्लु नहीं है, यू वमा युदिल्लु बिही इल्ला الفاسقين फिर से फासिकीन इल्ला الفاسقين वमा युदिल्लु बिही इल्ला الفاسقين إلا الفاسقين إلا الفاسقين فاسي سي سي फिर से इल्लल फिर से वमा युदिल्लु लाम को के ऊपर सिर्फ पेश है ना, इसको भी लंबा नहीं खींचेंगे। युदिल्लु यूं नहीं पढ़ना, युदिल्लु इसको मार्क कर लें। फिर से वमा الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه फिर से ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون
عو ويقطعون ما أمر الله ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل फिर से أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون خاسرون هم الخاسرون أولئك هم الخاسرون خاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم फिर से बिल्लाही इसको बिल्लाही बहुत ज्यादा लंबा नहीं खींचेंगे कैफ तकफुरून बिल्लाही वकुंतुम अमवाता फअहयाकुम تكفرون تكفرون بالله كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم أمواتا فأحياكم أمواتا فأحياكم फिर से कैफ ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون
ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. ثم إليه ترجعون. ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. يحييكم या पे क्या है पेश, ठीक है। साउंड कैसी होगी, यू के यो, ठीक है। फिर से पढ़े सुम्मा सब पढ़े। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات فسواهن मुश्किल लफ्ज़ है, फिर सही से पढ़ें, फिर से थुम्मा
ثم استوى إلى السماء فسواهن ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات سماوات समावात नहीं समावात मा और वा एक जितना पढ़ेंगे ठीक है समावात ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات सबआ इसको सबआ लंबा नहीं करेंगे ठीक है क्योंकि आइन पे से जबर है ना जबर जे पेश को लंबा नहीं करते सबआ मार्क कर लें वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम शैइन अलीम शैइन अलीम अलीम देखें शैइन हमजा है पहले फिर इसके अगला हर्फ क्या है अलीम आइन तो इनको मिक्सअप नहीं करना शैइन अलीम नहीं पढ़ना शैइन अलीम आराम आराम से पढ़ेंगे तो सही पढ़ा जाएगा इसको मार्क कर लें बेशक सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुक व नतूबु इलैक अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू